वेलकम बैक। नए चीफ इलेक्शन कमिश्नर और 2 मेंबरान की तकर्रुरी के लिए मुशावरत का आगाज। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने अपोजिशन लीडर उमर अयूब को मुलाकात के लिए मदऊ कर लिया है। वजीर आजम शहबाज शरीफ का अपोजिशन लीडर उमर अयूब को खत। वजीर आजम ने कहा कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर और 2 मेंबरान की मुद्दत 26 जनवरी को खत्म हो चुकी है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर और 2 मेंबरान ने आर्टिकल 215 के तहत काम जारी रखा है। आर्टिकल 218 के तहत चीफ इलेक्शन कमिश्नर और मेंबरान के लिए तजावीज़ पार्लिमानी कमेटी को इरसाल होना है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर और 2 मेंबरान की तकर्रुरी के लिए आपको मुलाकात की दावत देता हूँ। वज़ीर-ए-आज़म ईद सऊदी अरब में गुजारेंगे। ज़राए का ये कहना है कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ कल दौरा सऊदी अरब पर रवाना होंगे। वज़ीर-ए-आज़म के हमरा फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर भी होंगे। वज़ीर-ए-आज़म के हमरा ख्वाजा आसिफ इसहाक डार और अता तारड़ भी होंगे और वज़ीर-ए-आज़म सऊदी अरब का शुक्रिया अदा करेंगे। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने कहा है कि खित्ते में बालादस्ती के भारतीय दावे हवा में उड़ गए। अल्लाह ने हमें 10 मई को कामयाबी दी। दुनिया ने हमारे हक़ाइक़ को सराहा है। हमारे सिफारती कोशिशों को दुनिया ने तस्लीम किया। तमाम सियासी जमातों को हमने एतमाद में लिया। हम ये भी कहते थे कि जारियत हुई तो भरपूर जवाब देंगे। इंडिया का जो न्यू नॉर्मल है वो दफन हो गया। इंडिया की हेजमनी दुनिया देख लिया कि हवा में उड़ गई। 10 मई तक जो अल्लाह ताला ने आपको कामयाबियां दी, लीडरशिप स्टेक होल्डर्स के साथ मिलकर ये पॉलिसी थी कि हम नहीं चाहते कि जंग कर रहे हैं, हम नहीं चाहते कि इसमें आए, लेकिन अगर किसी ने जरूरत की तो साथ ये ज़रूर कहते थे कि फिर हम बिफिटिंग जवाब देंगे। चीन से बात हुई तो उन्होंने फरमाया कि अगर आप चाहें तो हम ट्रायल लेटर भी कर लें। तो मैंने कहा बहुत खुशी से इनफॉर्मल ट्रायल लेटर। तो सारी दुनिया कह रही है कि जी पाकिस्तान की जो डिप्लोमेटिक एफर्ट्स हैं वो ज़ाहिर है कि इट्स ए टीम वर्क, और वक्त ने बताया कि जब हम कह रहे थे कि वो सच था, और जो इंडिया इवन इन राइटिंग में अपनी प्रेस रिलीज में कह रहा था कि 15 जगह हमने 7 और 8 की दरमियानी रात को हमला कर दिया, वो झूठ था। फिर वो ये झूठ निकला कि F-16 जो कह रहे कि हमारा गिरा दिया उन्होंने। टर्की था, उसमें ईरान था, उसमें अज़रबैजान था, उसमें ताजिकिस्तान था। तो इसलिए फैसला हुआ कि मैं पाकिस्तान की तरफ से और हुकूमत की तरफ से बायलैटरल मीटिंग के लिए। भारतीय मीडिया ने पाक भारत कशीदगी के दौरान गुमराहकुन प्रोपेगेंडा किया। वॉशिंगटन पोस्ट की रिपोर्ट ने भारतीय मीडिया का गुमराहकुन प्रोपेगेंडा बेनकाब कर दिया। वॉशिंगटन पोस्ट के मुताबिक भारतीय मीडिया ने ऑपरेशन बुनियाद मखसूस के दौरान झूठी खबरें फैलाईं और अपनी आवाम की आंखों में धूल झोंकने के लिए झूठी और मन घड़त खबरों का सहारा लिया। वॉशिंगटन पोस्ट ने इंकशाफ किया कि 9 मई को भारतीय मीडिया ने पाकिस्तान में बगावत और कराची पर मुबैना बहरिया के हमले की झूठी खबरें फैलाईं। इन झूठी खबरों की बुनियाद गैर मुसद्दिका ज़राए से मौसूल होने वाले व्हाट्सएप पैगामात और सोशल मीडिया दावे थे। मन घड़त खबर को सच साबित करने के लिए गैर मुतल्लिका फुटेजेस और वीडियो गेम्स के क्लिप्स तक का इस्तेमाल किया गया। ये वाक़या महज सहाफ़ती गलती नहीं बल्कि एक मुनज़्ज़म बयानिए का हिस्सा है। रिपोर्ट में मजीद कहा गया कि साबिक भारतीय एडमिरल का इस सूरत हाल पर तबसरा करते हुए कहना था, हम भारतीय मीडिया के सहाफ़ियों की वजह से मालूमात की जंग हार चुके हैं। गलत मालूमात भारत के फ़ायदे में है। नरेंद्र मोदी एक जंगी मुजरिम है। न्यूयॉर्क के सोशलिस्ट मेरल उम्मीदवार ज़ोहरान मामदानी का तहलका खेज बयान। अमरीकी डेमोक्रेटिक पार्टी और न्यूयॉर्क स्टेट असेंबली मेंबर ज़ोहरान मामदानी ने मोदी से मुमकिना मुलाकात के सवाल पर सख्त मौक़िफ़ अपनाया। कहा, जैसे नेतन्याहू वैसे ही मोदी, दोनों मुसलमानों के कातिल हैं। बात करेंगे टिकटॉकर सना यूसुफ कत्ल केस। मुलजिम उमर हयात का 14 रोज़ा जुडिशल रिमांड। मुलजिम उमर हयात को शनाख्त परेड के लिए जुडिशल रिमांड पर जेल भेज दिया गया है। तफसीलात के लिए अवैस अब्बासी हमारे साथ मौजूद है। अवैस, बताइएगा ये केस अभी तक कहाँ तक पहुँचा और क्या मजीद फैसला सुनाया गया? जी बिल्कुल, देखिए थाना सुब्रल का ये केस है। आज जो है उमर हयात को जो अदालत में पेश किया गया। पहली दफा तो ड्यूटी मजिस्ट्रेट अहमद शहजाद जो है वो उनकी अदालत में पेश किया गया था। हम पहले जो है प्रोसिक्यूटर अदालत में नहीं थे, जिस पर अदालत ने इज़हार बरहमी करते हुए कहा कि प्रोसिक्यूटर को बुलाया जाए जल्द अज जल्द। तो इसमें जो है वक्फा कर दी गई केस के अंदर थोड़ी देर के लिए, जिसके बाद प्रोसिक्यूटर जब पहुंचे तो अदालत ने दोबारा जो है समाअत शुरू की। मुलजिम उमर हयात को दोबारा जो है अदालत में पेश किया गया। इस पर मुलजिम उमर हयात की शनाख्त परेड की दरख्वास्त जो है वो दायर की गई तफ्तीशी की जानिब से। तो अदालत ने जो है शनाख्त परेड की दरख्वास्त मंजूर करते हुए मुलजिम उमर हयात को शनाख्त परेड के लिए 14 रोज़ा जुडिशल रिमांड पर जेल भेज दिया है। ड्यूटी मजिस्ट्रेट अहमद शहजाद ने तफ्तीशी अफसर की इस्तदा पे ये फैसला सुनाया है और मुलजिम उमर हयात को शनाख्त परेड के लिए 14 रोज़ा जुडिशल रिमांड पर जेल भेज दिया गया है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया अवैस अब्बासी आपका।
اقوام متحدہ میں پاکستان کا موقف بھرپور انداز میں پیش۔ بلاول بھٹو زرداری کی قیادت میں پارلیمانی وفد کا اقوام متحدہ کا 2 روزہ دورہ مکمل ہو گیا۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق پاکستانی وفد نے اقوام متحدہ کے اعلیٰ حکام، OIC سفیروں اور میڈیا سے ملاقاتیں کی۔ ذمہ داری کے ساتھ امن، پاکستان کا موقف، بھارتی جارحیت اور سنتاس معاہدے کی خلاف ورزی پر وفد کا شدید رد عمل۔ کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں دنیا کے سامنے اجاگر کی گئیں۔ بھارت کی جانب سے دہشت گردی کے الزامات کو پاکستان نے مسترد کر دیا۔ پاکستان نے بھارتی سرپرستی میں دہشت گردی کے ثبوت عالمی برادری کے سامنے رکھے۔ سنتاس معاہدے پر بھارت کا یک طرفہ رویہ ناقابل قبول قرار۔ پاکستان نے عالمی برادری سے معاہدات کی پاسداری یقینی بنانے کا مطالبہ کیا۔ شمالی وزیرستان کے علاقے دتہ خیل کے علاقے میں سیکیورٹی فورسز کا آپریشن۔ ISPR کے مطابق فائرنگ کے تبادلے میں 14 خارج ہلاک ہوئے۔ آپریشن بھارتی پراکسی سے تعلق رکھنے والے خارج کی موجودگی کی اطلاع پر کیا گیا۔ آپریشن کے دوران سیکیورٹی فورسز نے ہندوستانی سپانسرڈ خارج کے ٹھکانوں کو نشانہ بنایا۔ علاقے میں پائے جانے والے دیگر بھارتی سپانسرڈ خارجیوں کے خاتمے کے لیے آپریشن جاری۔ سیکیورٹی فورسز ملک سے دہشت گردی کی لعنت کے خاتمے کے لیے پرعزم ہیں۔ تو نئے وفاقی بجٹ کا سائز 17.5 ٹریلین روپے مقرر کرنے کا تخمینہ۔ مالی سال 2025-26 کے لیے FBR ہدف 14.1 ٹریلین روپے ہوگا۔ IMF کی مشاورت سے آئندہ مالی سال کے لیے بجٹ تیار۔ دفاعی بجٹ، سود ادائیگی، ترقیاتی بجٹ، اخراجات کو فائنل کر لیا گیا۔ معاشی ٹیم نے وزیراعظم شہباز شریف کو بریفنگ دے دی۔ شیئرز کے منافع اور چھوٹی گاڑیوں پر ٹیکس بڑھایا جائے گا۔ چھوٹی گاڑیوں پر سیلز ٹیکس 12.5% سے بڑھا کر 18% ہوگا۔ IMF کی کفایت شعاری اقدام پر سخت عمل درآمد کی ہدایت۔ ذرائع وزارت خزانہ کے مطابق IMF سے مذاکرات کامیاب رہے ہیں۔ وفاقی وزارتوں اور محکموں میں نئی گاڑیاں خریدنے پر پابندی ہوگی۔ آئندہ مالی سال کا بجٹ تخمینہ رواں مالی سال سے کم لگایا گیا ہے۔ آئندہ مالی سال کا بجٹ تخمینہ تقریباً 1.3 ٹریلین روپے کم لگایا گیا۔ وزیراعظم کے زیر صدارت قومی اقتصادی کونسل کا اجلاس۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز بھی اجلاس میں شریک۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ اور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور بھی اس میں شریک ہیں۔ اسی سے متعلق مزید معلومات ہم لیں گے۔ نمائندہ دنیا نیوز یاسر ملک نے ہمیں جوائن کیا۔ جی یاسر، کن اہم معاملات کے اوپر فیصلوں کی توقع ہے اس اجلاس میں؟ وزیراعظم شہباز شریف کی زیر صدارت قومی اقتصادی کونسل کا اجلاس جو ہے وہ اس وقت وزیراعظم ہاؤس میں جاری ہے۔ اس اجلاس میں چاروں صوبائی وزرائے اعلیٰ جن میں مریم نواز شریف وزیر اعلیٰ پنجاب اور اس کے ساتھ ساتھ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور اور وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی جو ہیں وہ اس اجلاس میں شریک ہیں، جبکہ وفاقی وزراء بھی قومی اقتصادی کونسل کے اجلاس میں شریک ہیں۔ ایک تو 4,000 ارب سے زائد جو بجٹ ہے ترقیاتی، آج اس کی منظوری دی جائے گی 2025-26 کی، اور 1,000 جو ارب کا بجٹ ہے وہ وفاق کے لیے ترقیاتی منصوبوں کے لیے رکھا جائے گا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو چاروں صوبوں کے وزرائے اعلیٰ ہیں وہ اپنی جانب سے جو ان کا بجٹ بنتا ہے، جو بجٹ کے اوپر مختلف جو تجاویز ہوگی وہ ہر صوبے کی جو وزیر اعلیٰ ہوں گے وہ اپنی تجاویز جو ہیں وزیر اعظم کے سامنے پیش کریں گے۔ لیکن اوورآل اگر بات کی جائے تو 4,000 ارب سے زائد کا جو ترقیاتی بجٹ ہے آج اس کی منظوری جو ہے وہ اقتصادی کونسل میں دی جائے گی، جس میں صوبوں کے بجٹ جو ہے اس کی بھی آج منظوری دی جائے گی۔ صوبہ بلوچستان، صوبہ خیبر پختونخوا، صوبہ سندھ اور صوبہ پنجاب کا جو بجٹ ہے اس کی بھی منظوری دی جائے گی۔ لیکن چاروں وزرائے اعلیٰ کی جانب سے جو ہے اکیلے جو ہے وہ اپنی تجاویز جو ہیں وہ پیش کی جائیں گی۔ ہر صوبے کا وزیر اعلیٰ جو ہے وہ اپنی تجاویز پیش کرے گا، اپنے صوبے کے بجٹ کے حوالے سے وزیر اعظم کے ساتھ مشاورت کرے گا، اس کے بعد جو ہے وہ اس بجٹ کی منظوری دی جائے گی۔ لیکن ابتدائی طور پر جو بتایا گیا ہے وہ تقریباً 4,000 ارب سے زائد کا ترقیاتی بجٹ ہے، جس میں سے 1,000 ارب کا جو ترقیاتی بجٹ ہے وہ وفاق کے لیے رکھا جائے گا، جبکہ باقی جو ہے وہ صوبوں میں تقسیم کیا جائے گا۔ تو اس حوالے سے آج اقتصادی کونسل کا اجلاس جو ہے وہ اس وقت وزیر اعظم ہاؤس میں جاری ہے، جس میں بجٹ کی منظوری ہوگی اس اجلاس میں۔ بہت شکریہ یاسر ملک، آپ نے ہمیں معلومات دیں۔